मदीना पाक बंदा पैसे से नहीं जा सकता, पूरी दुनिया में जाना होता है। करोड़ों पति लोग देखे हैं, उम्रें बीत गई है, सारा जहान देखा, मदीना नहीं देखा। एक आम रेहड़ी चलाने वाला, फटे पुराने कपड़े पहनने वाला हर साल मदीने जा रहा है। साहिबान कल विच हो रहे, हासिलपुर शहर में एक महफिल पाक सजी, एक उम्रे का टिकट, हजारों का इज्तिमा, ऐलान किया गया मंबर पे, जिसका टिकट निकलेगा महफिल में मौजूद हुआ तो ठीक, वरना उसकी पर्ची कैंसिल कर दी जाएगी। अब पर्ची उठाई गई, एक औरत का टिकट निकला, उसका नाम पुकारा गया मंबर पे, नसीम बीबी। शोहर का नाम पुकारा गया, नसीर अहमद। नसीर के फटे पुराने कपड़े, सारा दिन मजदूरी करने वाला, सच्ची कमा के बच्चों को सजी खिलाने वाला, दौड़ता आया स्टेज ते आया, इंतहाई गरीब घराने नाल जिदा ताल्लुक, ठंडा साह भर के कहंदा है, ये टिकट मेरी बीवी दा निकले है, ये टिकट मेरी सौजा दा निकले है, ये टिकट मेरी घरवाली दा निकले है। साडे गरीबां ते ऐसा करम। वाह मदीने वाले आ, वाह मदीने वाले आ, वाह मदीने वाले आ। अजय वो अपनी खुशी का इजहार कर रहे हैं। सोहेब भाई इंतजामिया वाले उहदे गले च हार पा के उन्होंने उमरे दे टिकट दे पैसे देने वाले सी कि औरतां दे पिंडां चों आवाज आ गई, जिहदा टिकट निकले है वो औरत महफिल च मौजूद नहीं, पर्ची कैंसल की जाए, उसूल के मुताबिक नवी पर्ची उठाई जाए, उन्होंने टिकट दिता जाए जो इत्थे मौजूद है। उस नसीर की खुशी हम का लिबास बदल गई, कयामत का समा बन गया उहदे वास्ते। हाथ जोड़ के कहता है, लोगों ऐसा ना करो, गरीब जरूर है लेकिन मेरा सीना चीर के तो देखो, दिल ते मदीना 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 लिखे है। अगर साढ़े गरीबां का टिकट निकल ही आया है तो साढ़े ते जुल्म ना करो, जीते जी मर जावांगे, टिकट कैंसल ना करना, सानू जान दिओ। ओदी किसी ना सुनी, ओदी बीवी दी पर्ची उठा के एक साइड से रखी गई। वो हाथ जोड़ के कहता है, लोगों मेरी साइकिल खड़ी है, मैं हुणे जाना, घर जाके अपनी बीवी नू उठा के कहना, उठ पलिए लोके, आया है बुलावा तुझे दरबार नबी से, मदीना पाक तो बुलावा है ते तू सुत्ती है, ओनू हुणे ले आना। ओदी किसी ना सुनी, ओदी बीवी दी पर्ची एक साइड में रख दी गई। हजारां पर्चियां डब्बे च हिलाइयां गईयां, दोबारा हिलाइयां गईयां। जदों ओदी किसी ना सुनी ना, और रौदा पाक वाल मुंह करके कहता है, सोहणिया ये नहीं पे सुनते, तुसां सुनो, ये आंसू देखो, ये नहीं पे सुनते, तुसां सुन लो। आका जी तुसां तो मुखड़े ना दिल वेखदे, तुसां ते आशिकां दे दिल वेखदे, सोहणिया ये नहीं पे सुनते, तुसां सुन लो। साहिबान कोई मेंबर पे बैठा है, सुन वाला भाई मूवी वाला या सामने जितने अहबाब बैठे हो, जिहदा अकीदा ना मदीना पाक बंदा पैसे ना बना सकता है, अखां नूं लाग ला लवे, जुबान ते चपती मोहर ला लवे, ना उहदी आवाज़ सुनना चाहना, ना उहदे उठे हाथ देखना चाहना। ज़हरा दे बाबा दी अख सारिआं नूं वेख रही है, जिहदा अकीदा है मदीना पाक बंदा पैसे नाल नहीं, हुजूर दी मर्जी नाल जांदा है। उस जगह के टुकड़े नूं गवाह बना के अज दी सब तो उच्ची आवाज हाथ उठा के जुमला मुकम्मल होवे तो सुनाएगा, जिहड़ा सब तो उच्चा बोले, नस्ल दर नस्ल मक्का मदीना पाक जाए। कैमरे वाले भाई ये मंजर कदी कदी बनता ही कैमरे च महफूज कर ली। हजारां पर्चियां चों पर्ची उठाई गई, पता नहीं उस नसीर ने हुजूर नूं किवें याद कीता। हजारां पर्चियां चों पर्ची उठाई गई, चश्मे फलक ने वेखिया, हजारां दे इज्तिमा ने वेखिया, कमाल नहीं हो गया, पर्ची उसे नसीर दी निकल आई, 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 पर्ची उसे नसीर दी निकल आई। सोहेब भाई लोकां दी दाढ़ निकल गई, उन्हां आख्या दस होए
تیرا نیک عمل کیے پہلے تیری بیوی دی پرچی نکلی نال ہی تیری نکل آئی تو حضور نو سد ماریا سانو دس اسی بھی کم کریے جدوں جدوں حضور نو پکاریے مدینہ پاک تو بلاوا جائے اور رو کے کہندا ہے لوگوں کوئی نیک عمل پلے نہیں اتنا یاد ہے 4 سال پہلے میں گھر بیٹھا اپنی بیوی نال گلاں کر رہا سی میں کہ پلیے لوکے جو کما کے آنا روزانہ لگ جاتا ہے کیا کدی مدینہ پاک جان دا ویلا ساڈے غریباں تے بھی آئے گا کیا کدی حکومت خضرا اساں بھی ویکھاں گے کیا وہ گلیاں اساں بھی ویکھاں گے جتھے مائیے نے پاب رکھے کیا وہ گلیاں اساں بھی ویکھاں گے جتھے حسنین کھیلے نے وہ کہندا ہے بیوی نال گلاں کر رہے ہیں میرے نکے نکے 2 بچے آئے انہاں آنسو صاف کر کے آکھیا ابا امی اگر مدینے جانا ہے تو تڑپ کا اظہار کرنا پینا ہے مدینے جانا ہے تو امتحان دینا پینا ہے بیٹا کیسی تڑپ بیٹا کیسا امتحان چھوٹے چھوٹے بچے کہندے نے ابا جان اگر مدینہ پاک جانا ہے تو پیسے تو جوڑنے پینے نے تھوڑے تھوڑے کر کے جوڑیے پتر کیویں جوڑن گے روزانہ تو جو لے کے آنا لگ جاتا ہے پیسے نہیں بچتے کہندا ابا مدینہ پاک جان واسطے تڑپ کا اظہار کریے مدینہ پاک جان واسطے امتحان لئیے کدی تا ویلا آ جائے گا مدینہ پاک ٹر جاواں گے وہ چھوٹا بچہ کہندا ہے ابا آپا مدینہ پاک جان واسطے گھر دے چارے جی تھوڑے تھوڑے کر کے جوڑیے ایک ٹائم دی روٹی چھوڑ نہ دئیے ایک ٹائم دی روٹی چھٹ نہ دئیے او دے پیسے کٹھے کریے کدی تا ویلا آ جائے گا مدینہ پاک ٹر جاواں گے کہندا 4 سال ہو گئے نے میں میری بیوی تے میرے 2 بچیاں نے ایک ٹائم دی روٹی مدینے دی حاضری واسطے چھٹی ہے پیسے کٹھے کر رہے ہیں لوکاں دی تھاڑ نکل گئی کسے 20 روپے دیتے بھائی صاحب تساں تا مدینہ پاک ہوندے ہو اللہ کرم سزا رکھے کسے 50 دیتا کسے 100 دیتا کسے 500 دیتا کسے 1000 دیتا کے بولنا وہ چارے جی گھر نوں تالا لا کے مدینے جا رہے ہیں تے پتہ کی کہندے نے او لوگو کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی ایک بار فرشتے آوندے نے دوجی بار اجازت نہیں ملتی اس سرکار دے امتی نے جڑے مڑ مڑ کے بلائے جاندے نے مڑ مڑ کے بلائے جاندے نے اوتھے جانا کھیڈ مقدراں دی دھن دولت دی یہ بات نہیں کئی دولتاں والے رہ جاندے مسکین نظارے لیندے نے آپ سب کا شکریہ آپ نے اس پہ اتنی محبت سے نوازا بہت سارے آپ کی آنکھوں میں آنسو آئے یہ ایسے نہیں آتے اکھ پھڑ کے پئی پھڑ کے دل پھڑ کے آنج نہیں آتی بس بھائی آپ کا اخلاص شامل ہے محفل میں اس لیے محفل میں یہ روحانیت معاملہ نصیب ہوا ہے اللہ